उस ताने पर मियाँ नवाज शरीफ जाके ढाका में माफिया मांगते हैं, बड़े मियाँ जाके माफिया मांगते हैं, लेकिन छोटे मियाँ मुजीब के मजस्मे को गिराने पर जो है शादियाने बजाते हैं। तो दोनों भाइयों में भी एक पेज पे नहीं है। शायद आप किसी और के साथ एक पेज पे हो, लेकिन भाइयों में भी मुझे इत्तेफाक नजर नहीं आ रहा। और बलूचिस्तान में एक हवालदार ज़हनियत का के बंदे को आपने बना दिया। आप लिटरली उसकी बॉडी लैंग्वेज देखें, आपको वो पॉलिटिशियन नहीं लगेगा, ऐसा ही का हवालदार बैठा हुआ है। और एक SHO के ज़हनियत के बंदे को आपने वजीर दाखिला बना दिया कि जी ये सब जो है एक SHO की मार है। मरकजी जी मरकजी वो तो बढ़ गया जी, सूबे वाला तो बढ़ गया। SHO की मार है। भाई मेरे अकल के नाखून लो। मुशर्रफ वो कोई SHO था? बाद जो जनरल SHO हैं उन्होंने तो अपनी हद्दुल वसा कोशिश करके उनको खत्म नहीं कर सके, उनमें इजाफा किया आप लोगों ने। आपके गलत फैसलों की वजह से आज बलूचिस्तान में इंसर्जेंसी जो कभी किसी एक डिस्ट्रिक्ट या एक इलाके में थी, आज पूरे बलूचिस्तान में फैल चुकी है। और मुझे यह पता है दोनों जो सियासी पार्टियां जो जमहूरियत के दावेदार हैं, चाहे मुस्लिम लीग हो, वो उनको अपना समझती हैं कि जी वजीर आला हमारा है, एक कहते वो वजीर दाखिला हमारा है। उनको भी पता है ये उनके नहीं, लेकिन दिल को खुश रखने के लिए गालिब ये ख्याल अच्छा है उनका। अगर सियासी डीएनए टेस्ट इन दोनों हजरात का किया जाए तो आपको उसमें से जो है ना काफी पुराने और नए जो है ना उनकी विरासत के जो है सियासी विरासत की आपको निशानियां मिलेंगी। फरवरी 2024 के इलेक्शन के नताइज मुझे किसी दोस्त ने कहा कि जी आपसे लोग नाराज हैं। मैंने कौन लोग? नाम नहीं ले तो शायद आप लोग भी सेंसर इस्तेमाल करूंगा। खलाई मखलूक, क्योंकि उस पर तो सेंसर नहीं है, मियाँ साहब का तख्लीक करदा लफ्ज है ना खलाई मखलूक। खलाई मखलूक आपसे नाराज हैं। तो मैंने क्यों, क्या गुनाह किया मैंने? कहता है आप सख्त तकरीरें करते हैं। तो फिर मैंने कह रहा अब के इलेक्शन में मुश्किल से आपको एक आध सीट मिले। और वही हुआ 8 फरवरी के इलेक्शन में। हवाएं जो चली, कभी इलेक्शन यहां पर पार्लिमानी हवाओं से नहीं चलती, आइन की झोंके से। यहां पे कभी फैजाबाद की सख्त यखपा सर्दियों से चलती हैं, तो कभी फैसलाबाद की लू के हवाले से जो यहाँ पे इलेक्शन के नताइज मुरतब किए जाते हैं। आप समझे होंगे फैजाबाद और फैसलाबाद। यहाँ पर असद कैसर साहब की मौजूदगी में वो जब स्पीकर थे, मैंने अली मोहम्मद खान साहब ने एक तजावीज़ पर एक पार्लिमानी कमेटी बनाई। वो जाएंगे बलूचिस्तान, वो बलूचिस्तान के हालात का जायजा लेंगे, तमाम मक्ते फिक्र के लोगों से, पॉलिटिकल पार्टियों से, उनसे बातचीत करेंगे। यहां तक कि हमने कहा कि फेडरेशन के लोगों से बात करें, आप मजदूर ट्रेड यूनियन से जाके बात करें, आप वकलाओं से जाके बात करें कि जी बलूचिस्तान का आखिर मसला क्या है। क्योंकि हम जब भी यहाँ पे आके बात करते हैं फिर हमसे पूछा जाता है वो जी बलूचिस्तान का मसला की है। अब वो की हमें पता नहीं वो ताले वाली की है या कौन सी की है, वो अभी तक हम उनको समझा नहीं सके। तो ये कमेटी बनाएगी। और इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर उस वक्त जब इमरान खान थे उसने भी एक कमेटी बनाई, उसकी एक मीटिंग तक नहीं बुलाई गई, जिसकी वजह से हमने फिर
پی ٹی آئی کی اس حکومت کو خیرباد کہہ دیا. آپ بھی مجھے بتائیں, آپ میڈیا کے لوگ ہیں, اس دوران اسمبلی میں غیر آئینی بات کی کہ جی میں اس آئین کو نہیں مانتا. میں نے کوئی غیر پارلیمانی بات کی تھی جس سے خلائی مخلوق ناراض ہے؟ میں نے کوئی خدا نہ خواستہ, یہاں پہ تو لوگ گالیاں دیتے ہیں. ہمارے آباء و اجداد نے ہمیں وہ تربیت نہیں دی کہ کسی کو ہم گالیاں دیں. ہم نے مخالفت کی ہے, وہ ڈنکے کی چوٹ پہ کی ہے, وہ اسمبلی میں بھی کیے, آج مجبوراً آپ کے سامنے بھی ہم کر رہے ہیں کیونکہ وہاں پہ ہمیں اجازت نہیں ہے. ہم نے کسی کو نہ برا بلا کہا, نہ ہی ہم نے کوئی غیر مہذب الفاظ استعمال کیے. ہماری اردو اتنی صحیح نہیں ہے, اتنی بہتر اردو ہم نہیں بول سکتے, لیکن الفاظوں کا چناؤ اچھے انداز میں کریں کہ کبھی کسی کی دل آزاری نہ ہو. جب ہم تقریریں کرتے تھے لوگ اپنا وقت ہمیں دیتے تھے کہ جی ہمارا وقت بھی ان کو دیں. لوگ وہ ممبران جو اس وقت اسمبلی میں تھے ڈیسک بجا بجا کر, ابھی بھی جا کے ان ڈیسکوں پر آپ ان کے فنگر پرنٹ لیں, شاید اگر صفائی نہیں ہوئی ان کے فنگر پرنٹ بھی ملیں گے آپ کو. وہ ہماری حوصلہ افزائی کر رہے تھے, وہ ہمارے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے تھے. ہمیں نہیں معلوم تھا کہ وہ ہماری مظلومیت کا مذاق اڑا رہے ہیں. ہمیں قطعاً یہ معلوم نہیں تھا کہ وہ ہماری بے بسی کا تماشا بنا رہے ہیں. اگر اس کی سزا ہمیں 2024 کے الیکشن میں ہمیں دی جاتی ہے, کم سے کم ان کو بھی تو یہ سزا ملنی چاہیے جنہوں نے ہماری حوصلہ افزائی کی, جنہوں نے آ کے گلے ملتے تھے کہ واہ آج کیا بات کر لیا آپ نے. ابھی جب بلوچستان کا مسئلہ چڑھا سب آئے گی آپ ہم بیٹھے ہوئے آپ کو سننے کی. جب ہم نے مڑ کے دیکھا تو کوئی نہیں تھا, خان صاحب صرف بیٹھے ہوئے تھے. لیکن ان ڈیسک بجانے والوں میں سے کوئی وزیر بن گیا, جو وقت ہمیں دیتے تھے ان میں سے کوئی وزیر اعظم بن گیا, کوئی صدر بن گیا. ہم نے تو اپنی سزا کاٹ لی, ان کو ابھی تک شاید سزا نہیں ملی. آپ لوگوں کا بہت وقت میں نہیں لوں گا. تقریر تو میری کافی لمبی تھی, اس میں مسنگ پرسنس کا مسئلہ تھا. جی میری تو حاجی ہے تقریر. یہاں پر بلوچستان میں واقعات ہوئے ہیں روز اول سے, میں صرف اس 25 اگست کی بات نہیں کروں گا. روز 1947 سے لے کے آج دن تک, چاہے کوئی پشتون مارا گیا ہے, چاہے کوئی سندھی مارا گیا ہے, چاہے کوئی پنجابی مارا گیا ہے, چاہے کوئی بلوچ مارا گیا ہے, چاہے کوئی ہزارہ مارا گیا ہے, بولنے والا مارا گیا ہے. میں سمجھتا ہوں ان کا قاتل یہاں کا وہ ناانصافی پر